सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। तो उनको उस वक्त फिर बहुत देर हो चुकी होगी और मामला जो हैं वो उनके काबू में नहीं आएंगे। राजा, मेरे पास एक और चीज़ जो है वो मैं आपसे चाहता हूँ कि आप इस पे बात करें, फिर मैं राना साहब का कमेंट भी लेता हूँ। गफूर हैदरी साहब तो कह रहे हैं मुज़ाकरात हम करने के लिए तैयार हैं। मुस्लिम लीग नून ने ये कहा है कि जी ये तो बगल में छुरी मुंह में राम राम, इस हुकूमत के साथ तो मुज़ाकरात हो ही नहीं सकते। तो दो बड़ी जमातें हैं ये जो जा रही हैं उसके लिए एहतजाजी मार्च के लिए। तो ये भी तो एक दूसरी तरफ से भी तो मैसेज यही है कि हमने भी कोई मुज़ाकरात ही करने, मौलाना तो करना चाह रहे हैं लेकिन नून लीग तो नहीं करने देगी। देखिए, अब यही बात है कि मौलाना क्योंकि इनके साथ पॉलिटिकल पार्टीज आके ज्वाइन कर चुकी हैं, जैसे शहबाज शरीफ ने कह दिया है कि मैं ज्वाइन करूंगा, महमूद खान अचकज़ई है उसे मत भूलिए, उसके बाद जो पीपल्स पार्टी भी इनडायरेक्टली कर रही है। तो अगर मौलाना एक ऐसी कमेटी बनाता है, क्योंकि अभी तो हमने एक कमेटी देखी है ना, अब मौलाना की तरफ से वो कौन सी कमेटी सामने आती है कि जो इनसे डायलॉग करेगी। अगर उसमें एहसन इकबाल बैठे हुए हैं, अगर उसमें महमूद खान बैठा हुआ है, अगर उसमें पीपल्स पार्टी का कोई, क्योंकि ये तो तमाम इन लोगों का वाकई ही जो एजेंडा है वो एजेंडा तो बड़ा क्लियर है। देखिए, टॉक्स किस बात की होंगी, इनको सियासी एक्यूमेंट देखना चाहिए कि वो करना क्या चाह रहे हैं। वो करना यही चाह रहे हैं कि किसी भी तरह से इमरान खान जो इस वक्त मुल्क के वजीर आज़म हैं, ये वजीर आज़म ना रहें। इसके अलावा उनका कोई एजेंडा नहीं, कोई गरीब आदमी के लिए बाहर नहीं आया जा रहा, कोई महंगाई के खिलाफ ये बाहर नहीं आ रहे। और बड़ा क्लियरली उन्होंने कहा, आप बताइए ना, मौलाना की इतनी आपने सुनी होंगी, उसमें किसी एक में भी उन्होंने कहा कि जनाब ये महंगाई के खिलाफ, उन्होंने तो कहा कि जनाब पहले दिन से ये जो हुकूमत थी इन असम्बलियों में मत बैठिए। उन्होंने कहा कि ये जो इलेक्शंस थे ये रिग्ड थे। अब वो भूल गए APC की तमाम बातें कि अवाम को जो नजर आई थी कि शायद ये अवाम के लिए आ रहे हैं। ये बात उसी असम्बली की हो रही है। और कौन शख्स कर रहा है? वो शख्स को जो खुद उस असेंबली का मेंबर नहीं है, जो खुद उस असेंबली में हार चुका है, वो अब कह रहा है कि ये जो 5 साल के लिए एक आईनी अदारा है इसको ख़त्म किया जाए। मुल्क में अब दो बड़ी जमातें किसके कंधे पे रख के बंदूक चला रहे हैं? वो फजल रहमान के कंधे पे रख के सियासी वो जो सी जंग लड़ रहे हैं। और वो सियासी जंग ये है कि इन तमाम का 1 पॉइंट एजेंडा है और वो एजेंडा है माइनस इमरान खान और कुछ भी नहीं है। और ये चीज़ें जब ये आगे लेके चलेंगे और ये बातें दुनिया में भी, क्योंकि दुनिया की कुछ ताकतें जब देख रही हैं कि इंटरनेशनल फोरा पे इमरान खान एक लीडर की हैसियत से तो वो उनको दबाने और उनको हटाने का सिलसिला, आप इसको कभी भी ऐसे नहीं कहा जा सकता कि आपकी जो बैरूनी हमारे दुश्मन हैं वो भी चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में जियोपॉलिटिकल ऐसी या पॉलिटिकली इतना यहाँ पे हालात ख़राब हो जाएं कि इमरान खान, तो इस चीज़ को समझते हुए इनको समझना चाहिए कि इसको टैकल कैसे करना है। क्योंकि ये हुकूमत का काम होता है, ये नहीं कि आप दोबारा से अदारों की तरफ देखना शुरू कर दें। अदारों ने सिर्फ ये देखना है कि जब आप फेल हो जाते हैं तो आप फिर किसी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी को बुलाते हैं। लेकिन अव्वल और फॉरमोस्ट ड्यूटी है कि आपकी नेगोशिएशंस करना, आपका ऐसी सिचुएशन कि जहां पे कोई लॉ एंड ऑर्डर की आपको सिचुएशन नजर आ रही है, एक तो उधर तक पहुंचने से पहले आपने मेजर्स लेने हैं। और अगर वो कुछ न ऐसी सिचुएशन होती है तो दोबारा से वही बात है, कौन से वो ऑफिसर्स होंगे, कौन से वो अफसर होंगे। क्योंकि मुझे याद है कि अगर चंद दिन पहले आप देखिए कि हमजा को जब लाया जा रहा था और पंजाब पुलिस ने ही टैकल करना है, शायद वो कोई DSP या SP रैंक का एक ऑफिसर उसके साथ था और उसकी एक उंगली के इशारे से वो अफसर 6 मील ऐसे गया कि शायद उसकी उंगली से कोई करंट निकला है। लेकिन हम जब देखते हैं कि जेल में जब आम कैदियों को या अदालतों में लाया जाता है तो उनको एक सिपाही होता है और वो ऐसे पकड़ के लाते हैं कि जैसे किसी मुर्गे को उठा के ला रहे हैं। तो ये वो पंजाब पुलिस है कि जिसकी तरफ इनको ये देखना पड़ेगा। राजा साहब, ये अभी टोबा टेक सिंह में कल हमने ये स्टोरी भी की है कि वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में जो IT का इंचार्ज है उनका अदील और एक बशारत एक HR ऑफिसर जो था, उनको हथकड़ियों में बार रूम में पेश किया गया। वहाँ पे DC साहब बैठे हुए थे, बार के प्रेसिडेंट बैठे हुए थे, सारे वकला बैठे हुए थे और उन्होंने इतनी तज़हीक उनकी की, जिल्लत
کے ساتھ ان سے معافیاں منگوائیں. کوئی قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا. تو یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ سوسائٹی میں یہ پیچھے جو بیوروکریسی میں یہ کرپشن کے ایسے ایسے بڑے پہاڑ اور انبار موجود ہیں بیوروکریٹس کی صورت میں. رانا صاحب میں یہ بھی ساری باتیں راجہ صاحب بھی کر رہے تھے. تحریک انصاف کے پاس عمران خان صاحب کے پاس بڑے ایکسپیرینسڈ لوگ ہیں. احمد میاں سومرو ان کی کابینہ میں منسٹر ہیں, اور پھر چودھری شجاعت صاحب اب تو صحت یاب ہو کے بھی آ گئے ہیں. مولانا فضل الرحمان کو اگر جہاں تک ہینڈل کرنے کی بات تھی تو اکیلے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر صرف چودھری شجاعت صاحب کو یا پرویز الہی صاحب کو یہ ٹاسک دیا ہوتا کہ آپ مولانا سے بات کریں جا کے, تو میرا خیال ہے کہ وہ یہ کام بہت آسانی سے کر سکتے تھے. جی سمیم صاحب بالکل صحیح. بات یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے, جیسے راجہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ یہ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا جو لے کر چل رہے ہیں, راجہ صاحب انہیں بھی پتہ ہے کہ عمران خان سے یہ استعفیٰ نہیں لے سکتے. ٹھیک ہے, ان کا اصل جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ یہ ہے کہ جو کرپشن میں پکڑے ہوئے مگرمچھ ہیں ان کو رہا کرائیں. دوسری گزارش یہ آپ نے سمیع صاحب جو بات کی ہے نا بالکل صحیح کہی ہے. مجھے ذاتی علم ہے چودھری شجاعت حسین کا کہ اگر چودھری شجاعت حسین صاحب سے وزیر اعظم کہتے کہ آپ مولانا سے بات کریں تو چودھری شجاعت حسین میں اتنی صلاحیت ہے, اور ان کے والد سے جو تعلقات تھے چودھری ظہور الہی مرحوم کے, مفتی محمود مرحوم کے ساتھ, تو ان ساری چیزوں کو سامنے رکھنا ہوتا ہے مذاکرات کرتے وقت. اگر یہ باقی ان چیزوں کو بیچ میں, جیسے راجہ صاحب نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ پرویز خٹک کیا مذاکرات کریں گے, تو چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی یہ دونوں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مذاکرات کر سکتے تھے. اور اگر چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی کو یہ ذمہ داری سونپی جاتی, مسلم لیگ نون بھی ایون سمیع صاحب انکار نہیں کر سکتی. جب مسلم لیگ نون کو یہ جدہ چلے گئے تھے سارے لوگ, شریف فیملی, تو اس کے بعد شریف فیملی مختلف سہولتیں حاصل کرنے کے لیے چودھری شجاعت حسین صاحب سے رابطہ کرتی تھی, اور چودھری شجاعت حسین صاحب ہی انہیں وہ سہولتیں لے کر دیتے تھے. اور ابھی جب چودھری شجاعت بیمار تھے تو شہباز شریف صاحب نے 2 دفعہ فون کیا. پہلے خود ان کی خیریت دریافت کی, ان کے بیٹے سے بات ہوئی, پھر اس کے بعد نواز شریف صاحب کا پیغام بھی دیا. تو بنیادی طور پر جو مذاکرات ہوتے ہیں اس میں شخصیت کون ہے, یہ جو مذاکرات کرنے کے لیے آیا ہے اس کا اس خاندان کے ساتھ کیا تعلق ہے, کیا واسطہ ہے, پاکستان کی سیاست میں کیا کردار ہے. آپ کو قداور شخصیات چاہیے ہوتی ہیں, وہی صحیح مذاکرات کو اس سمت میں لے جا سکتی ہیں, منا سکتی ہیں لوگوں کو. یہ بات بالکل سمجھ میں آتی ہے. لیکن بہرحال شاید جو پی ٹی آئی کے اندر جو ایک پالیٹکس ہے اور وہاں پر جو ایک گروپ ہے, انہوں نے یہ مناسب سمجھا ہوگا کہ پرویز خٹک صاحب کو یہ ذمہ داری سونپ دی, جو بظاہر نظر نہیں آ رہا جس انداز میں آج انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے شفقت محمود صاحب کے ساتھ. تو جب آپ چلے, عمران خان صاحب تو اپنے ایک لائن پر چل رہے ہیں, ان کا ایک موقف ہے, اور جب تک کوئی اگریمنٹ نہیں ہوگا شاید وہ اپنے اسی موقف پر قائم رہیں گے. لیکن جو لوگ مذاکرات کرنے والے ہوتے ہیں ان کا تو کام یہ ہوتا ہے کہ وہ جو آگ ہے اس پر تیل ڈالنے کی بجائے اس کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کریں, جو آج ہمیں جو پرویز خٹک صاحب کی پریس کانفرنس میں وہ نظر نہیں آیا. راجہ میرے پاس ایک اور انٹرسٹنگ میں آپ سے جاننا چاہوں گا بات. آج میں شہریار افریدی صاحب کی پریس کانفرنس سن رہا تھا. انہوں نے چیف منسٹر سے بھی کہا, ایگزیکٹو سے کہا کہ وہ رانا ثناء اللہ کیس میں جو گواہان ہیں ان کو سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.